अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हसैन इकबाल है और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में हमें अपनी कीमती राय से आगाह करें। जनाब, पाकिस्तान का जिस तरह सेमीफाइनल में पहुंचना आज न्यूजीलैंड की जीत के बाद बड़ा मुश्किल है। इसका एक ही तरीका कार है कि अगर पाकिस्तान और इंग्लैंड के मैच में पाकिस्तान पहले बैटिंग करे और 350 या 300 स्कोर करे और उसके बाद जो वक्फा है दूसरी इनिंग के दरमियान, तो इंग्लैंड को ड्रेसिंग रूम में बंद कर दिया जाए और उनकी टीम को 20 मिनट तक जो है वो ड्रेसिंग रूम में लॉक कर दें और वो सारी टीम टाइम आउट हो जाए और उसके बाद पाकिस्तान सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर सकता है। बिल्कुल यही हालात जो हैं वो पाकिस्तान की सियासत में भी ऐसे ही चल रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगर आपने शिकस्त देनी है और नवाज शरीफ को इलेक्शंस में आपने जितवाना है, तो सिर्फ इसका एक ही हल है कि आप बाकी तमाम जमातों को, खासकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी कैंडिडेट खड़े होंगे इंतखाबात में, उनको जो है वो जेलों में बंद कर दें या उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा लें या उनसे सियासत से किनारा कशी करवा लें और उसके बाद जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इलेक्शन जितवा सकते हैं आप। उसके अलावा तो जितने भी ये जो सर्वे सर्वे की गेम चल रही है उसमें हर जगह पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है। जैसा कि एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अपने ही सोशल मीडिया पेज पर एक सर्वे करवाया गया और शर्मिंदगी का सामना करने के बाद उसको डिलीट करवाया गया। उसके बाद आज एक और इदारा है जो निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब का, सिटी न्यूज़ नेटवर्क, उसमें भी हर साल उनकी रवायत है कि वो इंतखाबात करवाते हैं अपने इदारे के एम्प्लॉयज़ से कि जो भी सियासी जमातें इलेक्शन में हिस्सा लेती हैं उनकी वोटिंग वो अपने ऑफिस में करवाते हैं और अपने जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके वोट से वो इस चीज़ का तयन करते हैं कि कौन सी पार्टी जो है वो अभी इक़्तिदार में आएगी या जो ज़्यादा मकबूल है। तो जितने भी तमाम तर स्टेशन थे, जितने ब्यूरो के ऑफिस थे उनके और जो उनका हेड ऑफिस था, उधर तमाम ऑफिस में इलेक्शन का इनकाद करवाया गया और उसके चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो बनाए गए या प्रिजाइडिंग ऑफिसर कह लें जिनको बनाया गया, वो जमहूरियत के चैम्पियन सहाफ़ी सलीम बुखारी साहब हैं, जिनका ज़ाती झुकाव काफ़ी लोगों को अंदाज़ा हो चुका होगा इस बात का कि वो मुस्लिम लीग नून की तरफ ही है। तो जब नतायज आए तो तकरीबन 17-18 घंटे सलीम बुखारी साहब उन नतायज को छुपा के रखा उन्होंने और अनाउंस करने की उनको हिम्मत नहीं हुई। पता नहीं उसमें अब मुस्लिम लीग नून की तरफ से कोई प्रेशर था या उनकी जो ज़ाती पसंद थी या नापसंद है उसके खिलाफ कोई इंतखाबात थे। तो सलीम बुखारी साहब ने काफ़ी देर इस इलेक्शन का रिजल्ट अनाउंस नहीं किया और आखिरकार जब अनाउंस किया गया तो उसमें भी इमरान खान साहब अक्सरियती हमायत के साथ जो है वो पहले नंबर पर आए। इस चीज़ की शर्मिंदगी मोहसिन नकवी साहब को भी काफ़ी उठानी पड़ेगी क्योंकि पंजाब में जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को सहूलतकारी मोहसिन नकवी साहब फराहम कर रहे हैं, जिस तरह वफाक में केयर टेकर गवर्नमेंट फराहम कर रही है, तो मोहसिन नकवी साहब के लिए खुद भी एक ही शर्मिंदगी का मुकाम है कि उनके अपने इदारे में लोगों की पसंद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही है, लेकिन मोहसिन नकवी साहब खुद जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी को सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। जैसा कि अगर कोई भी जलसा या रैली पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से या कोई कॉर्नर मीटिंग भी रखी जाती है तो उसमें उस पर पंजाब पुलिस की जानिब से जो शदीद किस्म का रिएक्शन आता है और क्रैकडाउन करवाया जाता है और बाकी जितनी जमातें अपनी कोई इलेक्शन की कैंपेन के लिए एक्टिविटी करना चाहती हैं उनको प्रोटोकॉल दिया जाता है। फिर यही मोहसिन नकवी साहब इस पंजाब पुलिस के भी इस टाइम सरबराह ही हैं क्योंकि वज़ीर आला है वो पंजाब के। जब एक मुजरिम नवाज शरीफ जब पाकिस्तान वापस आए तो उनको इसी पंजाब की पुलिस ने जाकर सलूट भी किए और उनको एयरपोर्ट पे प्रोटोकॉल भी दिया गया वज़ीर आज़म का और उनको रिसीव भी किया गया। तो मोहसिन नकवी साहब के अपने इदारे की तरफ से मोहसिन नकवी साहब को एक करारा जवाब मिला है इस चीज़ का कि आप अपने पैसे से या अपने रोब और धोन से किसी की जाती राय को तब्दील नहीं कर सकते। इसी तरह एक इलेक्शन का सर्वे जो गरीदा फरूकी सहाफ़ी हैं उनकी तरफ से उनकी टीम की तरफ से भी करवाया गया था। उस पोल में गरीदा फरूकी पता नहीं कौन से लाहौर में घूमती रही हैं, वो कहती हैं सिवाय एक हलके के बाकी तमाम जो लाहौर के हलके हैं पूरे लाहौर में मुस्लिम लीग
نون جو ہے اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے، نواز شریف کی واپسی کے بعد بیانیہ بدل چکا ہے، عمران خان کی وہ گرپ نہیں رہی ہے۔ غریدہ فروکی نے پتہ نہیں کون سے لاہور کے سروے کیا، اور جیسا کہ میں پہلے بھی اس حوالے سے کہہ چکا ہوں کہ اب کافی صحافی اس بیانیے کو بلڈ کریں گے کہ سرویز جو ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے حق میں ہیں، اور ایک سروے جو پاکستان مسلم لیگ نون کو جہاں پہ شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا، اس کے بعد اب صحافیوں کے تھرو اس چیز کو لوگوں میں عام کیا جائے گا کہ نہیں، پاکستان مسلم لیگ نون بھی اکثریت رکھتی ہے۔ تو غریدہ فروکی صاحبہ بھی جو ہیں وہ پتہ نہیں کون سے لاہور کا سروے لے کر انہوں نے اپنے پروگرام میں اس کے حوالے سے بات کی۔ جی غریدہ پروگرام کرتی ہیں، اس میں ان کی ٹیم کی طرف سے جو سروے کیا گیا اس پہ بات کرتے ہوئے غریدہ فروکی نے مسلم لیگ نون کو اکثریت کے حوالے سے بتایا کہ جی مسلم لیگ نون کی اکثریت زیادہ ہے۔ ایک اور صحافی ہیں جی معید پیر زادہ صاحب، ان کی طرف سے بھی ایک ٹویٹ سامنے آیا اسی سروے اور پولز کے حوالے سے جو ٹویٹر پہ کیا جاتا ہے۔ ان کا ٹویٹ کچھ یوں تھا کہ میں نے ٹویٹر پر 2 پول ڈالے تھے 2024 کے ممکنہ الیکشن کے حوالے سے، ایک اردو اور دوسرا انگریزی میں۔ پہلے کچھ گھنٹے میں دونوں برابر برابر چل رہے تھے، عمران خان 95 اور نواز شریف کو 3% ووٹ پڑا۔ مگر اب بڑی دلچسپ چیز ہوئی، اردو کے پول میں 1 لاکھ سے زیادہ ووٹ پڑ چکا ہے، مگر انگریزی میں اندازاً 55,000 سے زیادہ۔ انگریزی پول میں ابھی تک عمران خان کے 95% ووٹ ہیں اور نواز شریف کے 3% ہیں، مگر اردو والے پول میں جہاں 1 لاکھ ووٹ پڑ چکا ہے وہاں عمران خان کا ووٹ 65%، مگر نواز شریف صاحب نے بھی بڑی ہمت کی ہے اور ان کا ووٹ 35% ہو گیا ہے۔ تو معید پیر زادہ صاحب، اس کا جواب پھر یہی ہے کہ عمران خان صاحب تو اس کا جواب پہلے بھی دے چکے ہیں کہ یہ لوگ نہ تو تعلیم حاصل کرتے ہیں اور نہ اتنے یہ پڑھے لکھے ہیں اور نہ تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس لیے شاید اردو کے پول کا رزلٹ جو ہے وہ اور طرح کا ہے اور انگلش والے اور طرح کے رزلٹ آ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اس میں بالکل کلین سویپ کر رہے ہیں۔ جناب یہ تو ہوگی سرویز کی بات ہے، سروے چل رہا ہے، اور اب جب تک الیکشن رہے گا یہی سارا کچھ ہوتا رہے گا کہ کبھی صحافت کی طرف سے، صحافیوں کی جانب سے سرویز کروائے جائیں گے، کبھی سیاسی پارٹیوں کی جانب سے سرویز کروائے جائیں گے، اور جو تمام تر حقیقت ہے وہ تو صرف 8 فروری الیکشن کے نتائج آنے پر ہی کھلے گی کہ عوام جو ہے وہ گراؤنڈ ریالٹی میں اصل میں کس کو چاہتی ہے کہ وہ اقتدار میں آئے۔ تو اس کے ساتھ جناب آج جاوید لطیف صاحب کی طرف سے بھی پریس کانفرنس کی گئی ہے۔ لیول پلینگ فیلڈ کا رونا تو تقریباً تمام پارٹیز جو ہیں وہ رو ہی رہی ہیں، تو جاوید لطیف صاحب نے بھی آج لیول پلینگ فیلڈ کا رونا رو دیا، وہ بھی لیول پلینگ فیلڈ مانگ رہے ہیں۔ تو پتہ نہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے لیول پلینگ فیلڈ شاید یہی ہے کہ صرف انہی کو کھیلنے دیا جائے اور باقی کہ فیلڈ ان کے لیے صرف لیول کر دی جائے، باقی سب کو آپ اندر کر دیں، سائڈ پہ کر دیں، نہ پیپل پارٹی کھیلے نہ پاکستان تحریک انصاف کھیلے، صرف پاکستان مسلم لیگ نون اکیلی انتخابات میں کھڑی ہو جائے، لوگوں کے پاس کسی اور کو ووٹ دینے کا آپشن ہی نہ ہو، اور لیول پلینگ فیلڈ ان کے جو ہے وہ حق میں آ جائے، اور یہ الیکشن میں کلین سویپ اسی صورت میں کر سکتے ہیں۔ لیکن اس میں بھی شاید ووٹر جا کے ووٹ ہی نہ ڈالے، ان کے اپنے 1-2 ووٹ یا جو نان بریانی اور ولیمے کی دعوت پہ لوگ آئے ہوتے ہیں ان کی جانب سے چند ایک ووٹ ہی شاید پاکستان مسلم لیگ نون کے حصے میں آئیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جی چودھری نثار کی طرف سے بھی یہ فیصلہ سامنے آیا کہ وہ کسی پارٹی کا حصہ نہیں بنیں گے اور صرف اپنے حلقے سے آزاد حیثیت سے انتخابات لڑیں گے۔ ویڈیو کا اختتام اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو، پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے اور 25 کروڑ عوام کی مشکلات میں کمی کرے، اور ہمیں بھی اپنی زندگی میں اور ہماری نسلوں کو پاکستان میں خوشحالی دیکھنے کا موقع ملے۔ پاکستان زندہ باد۔